बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं मैं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। लाहौर से खबर शामिल करते हैं। हमारे क्राइम रिपोर्टर मलक सजाद अमान की रिपोर्ट के मुताबिक कंटोनमेंट बोर्ड के इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर एहसन नोटों की चमक के आगे बेबस नजर आने लगा। करप्ट इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर एहसन ने रोजाना की बुनियाद पर कुछ लोग रखे हुए हैं जिनसे वो पैसे इकट्ठे करते हैं और जब कोई इनकी कंप्लेन करता है तो एहसन अपने टाउट को बता देता है कि आज कार्रवाई करनी है तो अपनी रेलिंगां लेकर कुछ देर के लिए आगे पीछे हो जाओ ताकि मैं रोड क्लियर की तस्वीर आगे अपने ऑफिसर को सेंड कर दूं। जब ऑन न्यूज़ के क्राइम रिपोर्टर मलक सजाद अवान ने एहसन को बताया कि ये नाजायज़ रेडियां लगाकर नाजायज़ तौर पर बैठे हैं तो इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर एहसन फौरी तौर पर गुस्सा होने लगा और कहने लगा, जाओ जिसके पास मर्जी जाओ और जाकर बताओ, यहाँ रेडियां और अड्डे मैंने लिखवाए हैं, जो कर सकते हो कर लो। मेरे CEO के पास जाओ, मेरे सेक्रेटरी के पास जाओ, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, मेरा तबादला हो जाएगा और मेरे खिलाफ कुछ नहीं होगा क्योंकि यहाँ सब ऊपर से लेकर नीचे तक पैसे लेते हैं, किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाती। पाकिस्तान रेलवेज ट्रेनिंग स्कूल वाल्टन लाहौर में मार्क्समैनशिप असलाह हैंडलिंग कोर्स की पासिंग आउट और 2 रोज़ा स्पोर्ट गाला इख्तिताम पजीर हो गया। इस कोर्स के 3 माह के दौरानिया में रेलवेज पुलिस के ट्रेनीज ने असलाह के इस्तेमाल में महारत और जदीद मालूमात के हवाले से तरबियत हासिल की, जिसमें इनको फायरिंग के असूल समेत दुरुस्त फायर करने के तर्ज पर तरबियत दी गई। मार्क्समैनशिप कोर्स में कुल 46 ट्रेनी ने हिस्सा लिया, जिसमें 37 ट्रेनीज ने कामयाबी के साथ तरबियती कोर्स मुकम्मल किया। इसके अलावा नुमाया पोजीशन हासिल करने वालों में कराची डिवीजन के कांस्टेबल मोहम्मद आरिफ और जान मोहम्मद जबकि लाहौर डिवीजन के कांस्टेबल असगर अली को मेहमान खसूसी SP मुगलपुरा नियाज अहमद ने तारीफी इसनाद से नवाजा। इसके अलावा ट्रेनिंग स्कूल वाल्टन में 2 रोज़ा स्पोर्ट गाला के इनेकाद पाकिस्तान रेलवे ट्रेनिंग स्कूल वाल्टन लाहौर में किया गया, जो 8 जनवरी से 9 जनवरी तक जारी रहा। स्पोर्ट गाला का इख्तिताम प्रिंसिपल वाल्टन अक्सर रसूल ने किया। इस प्रोग्राम के तहत FIA और रेलवेज पुलिस के तरबियत हासिल करने वाले एहलकारों ने मुख्तलिफ खेलों में गर्मजोशी से हिस्सा लिया और हिस्सा लेने वाले ट्रेनीज के दरमियान क्रिकेट, फुटबॉल, दौड़, रग्बी और रस्साकशी जैसे खेलों का मुकाबला करवाया गया। खेलों में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने वालों को SP मुगलपुरा नियाज अहमद ने तारीफी शील्ड से नवाजा। आप एक दिलेर बेटी के अजीम बाप हैं। आपकी बेटी पख्तूनख्वा पुलिस की तारीख का एक दरख्शां सितारा है। DPO मनसेरा शफीला गुंडापुर का SP रेशम जहांगीर के वालिद मोहतरम को आपकी बेटी ने न सिर्फ पख्तूनख्वा पुलिस की तारीख में नए बाब रकम किए बल्कि खवातीन की क़यादत के लिए एक आला मिसाल कायम की। आपकी बेटी की अनताक मेहनत, अहलाक, कामयाबी और उनकी दिन रात जदोजहद में आपकी बेहतरीन तरबियत का बराबर भरपूर किरदार है। SP सिटी रेशम जहांगीर के मदऊ करदा वालिद मोहतरम को DPO मनसेरा के तारीफी कलमात। अल्लाह पाक आपको और आपकी बेटी को इज्जतें और कामयाबियां नसीब फरमाए। खबर शामिल करते हैं बुरेवाला से। 19 के नुमाइंदे इरफान जमील की रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ का विजन सुथरा पंजाब के हवाले से डिप्टी कमिश्नर बिहारी इमरान तोकीर ने बुरेवाला का दौरा किया। सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के सफाई ऑपरेशन का मुआयना किया और वर्कर्स के रजिस्ट्रेशन, हाजिरी और गाड़ियों के वेस्ट स्टेशन का भी जायजा लिया। शहर देहात में सफाई सुथराई नुमाया नजर आनी चाहिए। डिप्टी कमिश्नर बिहारी इमरान तोकीर ने हदायत जारी करते हुए 2 दिन में वर्कर्स की रजिस्ट्रेशन करने की डेडलाइन दे दी। वर्कर्स की जल्द रजिस्ट्रेशन करके हाजिरी को फाल बनाया जाए। हुकूमत पंजाब के मंजूर करदा तरीकाकार की मशीनरी वाफर कुव्वत इस्तेमाल के शहर देहात में सुथरा पंजाब का यकसा और बेहतरीन इम्पैक्ट आना चाहिए। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात खान के अहकामात पर डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हजारा नासिर महमूद सती ने शोहदा मनसेरा पुलिस के 2 बेटों को ASI भर्ती कर दी। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस अपने शोहदा के खानदानों की फलाह बहबूद के लिए अमली इकदाम उठा रही है। DPO मनसेरा तफसीलात के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात खान गंडापुर ने खुसूसी तौर पर सूबाई हुकूमत से शोहदा कोटा 5% से बढ़ाकर 12.5% करवाया, जिस पर डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हजारा रीजन नासिर महमूद सती ने मनसेरा पुलिस के 2 शोहदाए पुलिस जिन्होंने दहशतगर्दी और जराइम पेशा अफराद के खिलाफ जारी जंग में जरात बहादुरी का मुजाहरा करते हुए शहादत का रुतबा हासिल किया। पक्के बच्चों को महकमाना क़यादत ज़ाबत मुकम्मल होने के बाद पुलिस में प्रोबेशनल ASI भर्ती करने की आर्डर जारी कर दिए। भर्ती होने वाले उम्मीदवारों में जिला मनसहरा के शहीद कांस्टेबल साजिद खान के बेटे सैफ साजिद और शहीद कांस्टेबल चंदजेब के बेटे कांस्टेबल मुबशर शामिल हैं। DPO मनसहरा शफीला गंडापुर ने शहीद कोटा पर भर्ती होने वाले प्रोबेशनल ASI साहिबान को दफ्तर बुलाया, जहां सीनियर ऑफिसर्स मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस अपने शोहदा के खानदानों की फलाह बहबूद के लिए अमली इकदाम उठा रही है और हर मुमकिन इकदाम उठाएगी जिससे इनके खानदान को सहूलियात फराहम हो सकेंगी। उम्मीद है आप भी अपने शहीद वालिद की तरह अपने फ़राइज़ मनसिबी को एहसन तरीके से सर अंजाम देंगे और खैबर पख्तूनख्वा का नाम रोशन करेंगे। नए भर्ती होने वाले प्रोबेशनल ASI मुबशर और सैफ साजिद ने इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात खान और डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हजारा रीजन नासिर महमूद सती का भरपूर अल्फाज में शुक्रिया अदा किया और अपनी ड्यूटी को अबादत और आवाम की खिदमत के जज्बे से सर अंजाम देने का अहद किया।
اسلام آباد تھانہ انڈسٹریل ایریا سرکل ہومیسائیڈ یونٹ کی کارروائی، نجی کمپنی کے سیکورٹی گارڈ کے اندھے قتل میں ملوث ملزم گرفتار، جس میں ہومیسائیڈ یونٹ کے انچارج آصف خان کی خصوصی کاوش شامل ہے۔ مزید جانتے ہیں ملک احتشام فروغی اسلام آباد سے اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد تھانہ انڈسٹریل ایریا سرکل ہومیسائیڈ یونٹ کی کارروائی، نجی کمپنی کے سیکورٹی گارڈ کے اندھے قتل میں ملوث ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے اندھے قتل میں ملوث ملزم اسد علی کو گرفتار کر کے آلہ قتل پستول بھی برآمد کر لیا۔ ملزم نے اسلحے سے فائرنگ کر کے نجی کمپنی کے سیکورٹی گارڈ عادل شہزاد کو قتل کر کے اس کا موبائل فون، موٹر سائیکل کی رجسٹریشن بک، ATM اور دیگر اشیاء لے کر وہاں سے فرار ہو گیا تھا۔ DIG اسلام آباد نے اس وقوع کا نوٹس لیتے ہوئے ملزم کی جلد از جلد گرفتاری کے احکامات جاری کیے تھے، جس پر پولیس ٹیم نے جدید تکنیکی اور سائنسی تقاضوں پر تفتیش کرتے ہوئے وقوع میں ملوث ملزم کو گرفتار کر لیا۔ جس طرح کہ اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ہومیسائیڈ یونٹ کے انچارج آصف خان کی انتھک محنت اور کوششوں کے نتیجے میں اس اندھے قتل کے ملزم کو گرفتار کیا گیا، جس پر IG اسلام آباد سید علی ناصر رضوی اور DIG اسلام آباد نے آصف خان سمیت پوری پولیس ٹیم کو شاباش بھی دی، اور ان کا کہنا تھا کہ ملزم کو ٹھوس شواہد کی روشنی میں چلان عدالت کر کے قرار واقع سزا بھی دلوائی جائے گی۔ کیمرہ مین یاسر نوید کے ساتھ ملک احتشام فاروق، اسلام آباد۔ شیوپورہ آتش زدگی کا واقعہ خبر شامل کرتے ہیں شیوپورہ سے ہمارے نمائندے میاں فہیم کی رپورٹ کے مطابق آتش زدگی کا واقعہ خاکی بازار کوٹ عبد المالک میں ایک نجی فیکٹری میں پیش آیا۔ آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی۔ آگ لگنے کے باعث خطرناک دھوئیں کی لپیٹ میں آئے 3 فیکٹری ورکر سانس کے شدید عارضے میں مبتلا۔ ریسکیو 1122 کی ٹیم نے آگ اور دھوئیں میں پھنسے تینوں ورکر کو بحفاظت باہر نکالا اور فرسٹ ایڈ دینے کے بعد اسپتال شفٹ کیا۔ فائر فائٹرز نے جانفشانی سے کام کرتے ہوئے آگ پر مکمل طور پر قابو پا لیا۔ سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق نئے سال میں DG فوڈ اتھارٹی کے حکم پر پنجاب فوڈ اتھارٹی کا ڈپٹی ڈائریکٹر سیالکوٹ کی سربراہی میں ملاوٹ مافیا کے خلاف کارروائیوں کو مزید تیز کر دیا۔ ترجمان فوڈ اتھارٹی کے مطابق سیالکوٹ میں فوڈ سیفٹی ٹیموں کی کارروائیوں میں صفائی کے انتہائی ناقص انتظامات اور حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزیوں پر 121 فوڈ پوائنٹ کی 5 فوڈ پوائنٹ ریسٹورنٹ اصلاح تک بند کروا دیا گیا، جبکہ 13 فوڈ پوائنٹ کو 85,000 روپے سے زائد جرمانے عائد کیے گئے اور 2 من سے زائد دودھ اور ایکسپائر ممنوعہ اشیاء کو تلف کر دیا گیا۔ اس دوران معمولی نقائص پر 47 پوائنٹ کو اصلاحی نوٹس بھی جاری کیے گئے، جبکہ 12 اصلاحی نوٹس دینے کے باوجود اصلاح نہ کرنے پر بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔ DG فوڈ اتھارٹی کے حکم پر پنجاب فوڈ اتھارٹی کے مطابق کارروائیاں سیالکوٹ سٹی اور مضافات میں کی گئی۔ جعل سازی کرنے والوں کی پنجاب میں کوئی جگہ نہیں بچے گی، جبکہ قوانین پر عمل درآمد انتہائی لازم ہے۔ DG فوڈ اتھارٹی کے حکم پر پنجاب فوڈ اتھارٹی نے شہریوں کو اپنے ارد گرد ملاوٹی اور جعل سازی کرنے والوں کی اطلاع دینے کی تلقین کی ہے اور شہریوں کے تعاون کو اب کی ہی صحت کا ضامن قرار دیا ہے۔ سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر داخلہ سید محسن نقوی نے سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کے خمرہ سیالکوٹ میں مرادپور روڈ پر اولڈ ایج ہوم کا دورہ کیا۔ سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میرے خلقے کے عوام کی میرے دکھ سکھ اور خوشی غمی کے ساتھی ہیں۔ ان کے خمرہ سالگرہ اور نئے سال کی خوشیاں منانا خوشیوں کو مزید دوبالا کرنے کے مترادف ہے، جبکہ سید محسن نقوی ہمہ جہت اور متحرک سیاستدان، ان کے زیر انتظام قومی ٹیم کامیابیاں سمیٹ رہی ہے۔ ان کی اولڈ ایج ہوم آمد بزرگ شہریوں کے لیے باعث فخر اور باعث خوشی ہے۔ وفاقی وزیر سید محسن نقوی نے اپنے خطاب کے دوران ضعیف الامرا شہریوں کی کفالت اور ان کی بہترین دیکھ بھال پر ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ وہ اولڈ ایج ہوم میں ضعیف الامرا افراد کو بہترین سہولیات کی فراہمی پر بے حد متاثر ہیں اور اس کار خیر میں پہلے بھی ساتھ ہیں اور اب بھی اس ادارے کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، جبکہ وہ اولڈ ایج ہوم کی وسعت اور رہائشوں کو سہولیات کی مزید فراہمی کے لیے ہر ممکن تعاون پیش کریں گے۔ بعد ازاں وفاقی وزیر داخلہ سید محسن نقوی نے سینئر رہنما IPP ڈاکٹر فردوس عاشق اوان اور اولڈ ایج ہوم میں مقیم مرد و خواتین کے ہمراہ کیک بھی کاٹا اور انہیں تحائف بھی تقسیم کیے۔ رپورٹ سرور وسترو نشر و فروز چوری ڈاکہ روز کا معمول بن گیا۔ مٹیانی روڈ دکان سے چوری، 3 موٹر سائیکل، گاڑیوں کے کاغذات، قیمتی سامان، بچوں کے ضروری ڈاکومنٹ چوری۔ قاسمی آٹو ایکسچینج کے مالک عابد سلنگی میڈیا کو بتاتے ہوئے میں غریب ہوں، میرے بچوں کی روزی روٹی کا خرچہ شاپ پہ ہے اور SSP نشر و فروز سے مطالبہ کہ میری چوری شدہ 3 موٹر سائیکل کاغذات مجھے واپس کروا دے، دوسری صورت میں سخت احتجاج کیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ نوشر و فیروز کی عوام جو ہے نا ہر آیت سراپا احتجاج ہے. کوئی بھی کام کوئی بھی ادارہ اپنے ڈھنگ سے کام کرنے کو تیار نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ پچھلے مہینے سے تقریباً سینکڑوں وارداتیں ہو گئی ہیں. اور بڑی بات یہ ہے کہ تھانے کی دیوار کے ساتھ تقریباً کوئی 15 سے 20 موٹر سائیکلیں چھیننے کی وارداتیں ہوئی ہیں. ڈاکو اور چور یہاں دن دناتے گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں آزادانہ طور پر. دن دہاڑے یہ وارداتیں ہو رہی ہیں. بڑے افسوس کی بات ہے. اور ایس ایچ او سے ہم کوئی بات کرتا ہے تو ان کا ہمیشہ وہی روایتی جواب ہوتا ہے کہ بھائی ہم انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, ہم انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں. یہ نوشر و فیروز کے شہری بیوپاری جتنے بھی تاجر حضرات ہیں سارے عدم تحفظ کا شکار ہیں اور اپنا پولیس کوئی بھی کام اپنا نہیں کر پا رہی. ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ ہمارے جو تاجروں سے 4 لاکھ روپے نقد چھینے گئے, ایک موٹر سائیکل, 2 موبائل فونز, ان کو جلد از جلد واپس کرائی جائیں تاکہ جو شہری اپنا چین سے سو سکیں. آج بھی مجھے پتہ چلا ہے کہ آج بھی جو 4-5 موٹر سائیکلیں دکان کی چھت توڑ کر, تالے توڑ کر وہ 3-4 موٹر سائیکل لے کر گئے. یہ کہاں سے چور آئے ہیں یہ سمجھ نہیں لگ رہی. کیا پولیس ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے؟ اس طرح کی وارداتیں ہمیں یقیناً سوچنے پر مجبور کر رہی ہیں شہروں کو کہ ہر آئے دن 5 سے 10 وارداتیں سٹی نوشر و فیروز میں ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ پورے ڈسٹرکٹ جو ہے نا وہ بھی عدم تحفظ کا شکار ہے عوام. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اگر یہ ہمیں واپس چوریاں نہیں کرائی گئیں, ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں, ہمارا پورا یہ فورم مطالبہ کرتا ہے کہ یہ ایسے جو بڑی FIR ہونی چاہیے تاکہ پولیس کے لیے سبق ہونا چاہیے. ہارون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں. ہارون آباد 13 رجب جشن مولود کعبہ مولا علی علیہ السلام کے سلسلہ میں محافل مذہبی شخصیت پرویز اختر عباسی نے اسلام دین سویٹ پر 10 پاؤنڈ کا کیک کاٹا. پاکستان میں ہمارے بیورو چیف مسٹر لڑکا بابر کی رپورٹ کے مطابق ہارون آباد میں مولود کعبہ مولا علی علیہ السلام کی ولادت باسعادت انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی. اس موقع پر محافل نیاز لنگر تقسیم کیا گیا. ہارون آباد کی ممتاز مذہبی شخصیت پرویز اختر عباسی نے صحافی کالم نگار اللہ رکھا بابر کے ہمراہ اسلام دین سویٹ پر 10 پاؤنڈ وزنی کیک کاٹا اور مٹھائی تقسیم کی. واضح رہے کہ جشن مولود کعبہ مولا علی علیہ السلام کا سلسلہ جاری ہے. خبر شامل کرتے ہیں نارووال سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق نارووال وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق ستھرا پنجاب کو عملی شکل دینے کے لیے ضلع انتظامیہ متحرک. اس سلسلے میں ڈپٹی کمشنر نارووال سید حسن رضا نے صدیق پورہ روڈ نارووال کا دورہ کیا اور صدیق پورہ محلہ اور اس کے ساتھ ملحقہ آبادی میں صفائی ستھرائی کے انتظامات چیک کیے گئے. گلی نالیوں سیوریج لائنوں اور سڑک کے اطراف صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات کی وجہ سے صفائی کی ڈیوٹی پر مامور سٹاف کے ساتھ اظہار برہمی کیا اور DC ننکانہ کی جانب سے مذکورہ جگہ پر صفائی ستھرائی کے انتظامات مکمل کرنے کی بابت 2 دن کی ڈیڈ لائن مقرر کی گئی اور صفائی ستھرائی کے انتظامات کی نگرانی کے لیے MC کے سٹاف کو ڈیوٹی بھی تفویض کر دی گئی. خبر شامل کرتے ہیں رحیم یار خان سے. ہمارے نمائندے سردار جامرہ بنواز کی رپورٹ کے مطابق رحیم یار خان پریس کلب ٹنڈا سائیک خان الیکشن 2025 نو منتخب کابینہ کو مبارکباد کا سلسلہ جاری. پریس کلب رجسٹر رحیم یار خان سینئر نائب صدر نذر عباس خان اور ممبر پریس کلب رجسٹر رحیم یار خان غلام عباس خان نے صدر پریس کلب ٹنڈا سردار جامرہ بنواز سینئر نائب صدر شاہد خان سانگی نائب صدر رئیس خالد محمود کھوکھر اور کاشف سانگی کو ڈپٹی جنرل سیکرٹری منتخب ہونے پر مبارکباد دیتے ہوئے پھولوں کی مالائیں پہنائی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا. اس موقع پر سینئر نائب صدر پریس کلب رجسٹر رحیم یار خان نذر عباس خان نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ صحافت ایک مقدس پیشہ ہے اور پریس کلب صحافیوں کا دوسرا گھر ہے. ہم اپنے صحافی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. کسی بھی مسائل کی صورت میں پریس کلب رحیم یار خان کے دروازے پریس کلب ترنڈا سوائے خان کے تمام صحافیوں کے لیے ہر وقت کھلے ہیں. بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں. ہمارے نمائندے علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق اباڑو پولیس کی بہترین کارروائی. بجلی کی چوری شدہ تاریں خریدنے والا مرکزی ملزم چوری کی تاروں سمیت گرفتار. دیگر ساتھی ملزمان فرار. DSP اباڑو عبدالقادر سومرو نے بما اسٹاف خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے نیشنل ہائی وے نس سونن شاخ نہر سے ایک ملزم محمد ایوب والد علی محمد دھوندو سکنہ سچل سرمست کالونی اباڑو کو بجلی کے کھمبوں سے بجلی کی چوری شدہ تاروں سمیت گرفتار کر لیا. یہ ملزم بجلی کے کھمبوں سے چوری شدہ تاریں خرید کر پنجاب کی طرف لے جا رہا تھا. پولیس گرفتار ملزم کو برآمد تاروں سمیت تھانہ پر لے آئی. گرفتار ملزم اور اس کے فرار ساتھیوں کے خلاف سیپکو حکام کی جانب سے مقدمہ درج. گرفتار ملزم اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ مل کر اباڑو اور گردنواہ اور ضلع گوڑکی کے مختلف علاقوں سے بجلی کے کھمبوں سے چوری شدہ تاریں خرید کر پنجاب فروخت کرنے کی وارداتیں کرتے تھے. گرفتار ملزم سے مزید تفتیش جاری ہے. دیگر ملزمان کو بھی جلد گرفتار کر لیا جائے گا. گوڑکی سے ایک اہم خبر شامل کرتے ہیں. DM لشاری کی رپورٹ کے مطابق IG سندھ کے احکامات پر SSP گوڑکی ان ایکشن. IG سندھ غلام نبی میمن کے احکامات پر SSP گوڑکی ڈاکٹر سمیع اللہ سومرو نے ضلع بھر کے تمام SHOs کو لیٹر جاری کر دیا. مانگنے والے بکاریوں کے خلاف سخت کارروائی. احکامات جاری. SSP گوڑکی بکاریوں اور ان کے گروہ کے خلاف علاقے میں سخت آپریشن کر کے رپورٹ پیش کرنے کے احکامات.
से खबर शामिल करते हैं। IPPs के नाम पर हुक्मरानों ने मुल्क को लूटा है। IPPs माहदों के खात्मे से हुकूमत के बकौल कौमी खजाने को अरबों का फायदा हुआ है, तो बिजली टैरिफ पर आवाम को फायदा क्यों नहीं दिया जा रहा। चंद IPPs को बिजली न बनाने पर नवाजा गया और इन्हें टैक्स से भी इस्तिस्ना दे दिया गया जो शहरी टैक्स अदा करते हैं, जिसकी जेब पर डाका डाला जा रहा है। 2000 रुपये IPPs ने टैक्सों की मद में आवाम से वसूल किए हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा और साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली हाफिज वीद अहमद अवान ने कहा कि हुकूमत के मौशियत में बेहतरी के दावे झूठे हैं। शेहुर्दनोश की कीमती आसमान से बातें कर रही हैं। हाफिज वीद अहमद अवान ने कहा कि मुल्क पर मुसलसल एक खास तबका काबज रहा है। यही तबका पार्टियां बदल बदल कर बार बार इक़्तिदार में रहा। मुल्क का निज़ाम और हालात तब्दील नहीं हुए। अरब और खरबपति मुल्क के अवानों में बैठे हैं जो गरीबों पर टैक्स लगाते हैं और अपनी जागीरदारें और जायदादें बनाते हैं। जागीरदारों और वडेरों की पाकिस्तान पर जारादारी है। हुकूमत जागीरदारों पर टैक्स नहीं लगाती। पाकिस्तान में किसी सियासी जमात का कोई विजन और एजेंडा नहीं। अवाम को बुनियादी ज़रूरियात और बच्चों को तालीम तक मैसर नहीं। सेहत कार्ड के नाम पर बदतरीन करप्शन और लूटमार जारी है। बड़ी सियासी जमातों ने इक़्तिदार में आकर मुल्क लूटने में एक दूसरे को पीछे छोड़ दिया। उन्होंने कहा कि आइन में दर्ज है कि मैट्रिक तक मुफ्त और मियाली तालीम रियासत की जिम्मेदारी है। सूरत हाल ये है कि 2 करोड़ 28 लाख बच्चे जिन्हें स्कूलों में होना चाहिए था वो स्कूलों से बाहर हैं। अगर मुल्क भर में कॉलेज और यूनिवर्सिटी की सतह पर तालीम फ्री की जाए तो इस पर 58 अरब रुपये लागत आएगी। लिहाजा हुकूमत तालीम और सेहत की सहूलियात आवाम को दहलीज पर पहुँचाने के लिए फौरी तौर पर अमली और संजीदा इक़दाम उठाए। फैसलाबाद से मिर्ज़ा उमैर बेग ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक आज 13 रजब जश्न ज़हूर मौला कायनात शेर खुदा मौला अली की विरादत के सिलसिला में महमूदाबाद गली 5 राना मोहम्मद कुशी के घर पर केक काटा गया और लंगर का भरपूर इंतजाम किया गया, जिसका अहतमाम राना मोहम्मद कुशी ने किया, जिसमें मेहमान खसूसी शेख उस्मान फैक्ट्री एरिया वाले, शेख वैस शहबाज सेंटर वाले, शेख मोहम्मद बिलाल शहबाज सेंटर दुकान नंबर 23 वाले और मिर्ज़ा उमैर बेग अरसलान खोखो और दीगर दोस्तों ने और अहले इलाका ने शिरकत की, जिसमें तमाम आने वाले मेहमानों को केक के बाद खाना और चाय पेश की गई। काले की मंडी मलिक वसीम अख्तर की रिपोर्ट के मुताबिक काले की मंडी और गिरदरवाह में 13 रजबुल मुरज्जब मौलाए कायनात मौलाए मुश्किल कुशा शेर खुदा इमाम ओलिया बाबुल इल्म अमीर अल मोमिनीन सैयद अली इब्ने तालब करहमुल्लाह वजह करीम का मुक़द्दस मुतबर्रक योम विलादत मजहबी अक़ीदत एहतराम से मनाया गया। काले की मंडी में अंजमन गुलामानी शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम ने लोगों में मिठाइयाँ तकसीम करके मौलाए कायनात का योम विलादत मनाया। पूरे शहर में जश्न का समात, लोग एक दूसरे को मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाह वजह करीम की विलादत की मुबारकबाद देते थे और एक दूसरे का मुँह मीठा करवा रहे थे। कहीं मिठाइयाँ, कहीं केक और कहीं रसगुल्ले गुलाब जामुन बांटकर हज़रत अली करमुल्लाह वजह करीम का योम पैदाइश की खुशियाँ मनाई गई। वली ने अपने ख़ास से कितना अनोखा वली बनाया, जैसा चाहते थे पैगंबर वैसा ही वली बनाया। ये देख देख कर सोचते हैं आरिफ वो आप कैसा होगा जिसने अली बनाया। नारक मंडी हमारे नुमाइंदे मोहम्मद नसीर मलिक की तफसीलात के मुताबिक सालाना जश्न मौलूद काबा हज़रत अली अलैहिस्सलाम के सिलसिला में सदर चौधरी सदाकत अली डगरा के ज़ेर एहतमाम खुरम गुलफाम पार्क रेलवे रोड पर खसूसी घोड़ा डांस प्रोग्राम का इनकाद किया गया। सैयद मूसा रजा बुखारी, अमीर रियाज सरगाना, चौधरी जवाद भट्टी, चौधरी अस्करी सहोल और मलक नासर गुज्जर की खसूसी शिरकत। बानियान महफिल चौधरी सदाकत अली डगरा, चौधरी नियर अब्बास डगरा, चौधरी ज़ुबैर सिंधु, चौधरी तैयब अब्बास डगरा, चौधरी नजम अब्बास डगरा, शजर अब्बास डगरा की जानब से इनकी रहाइशगाह पर मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम के ज़हूर का केक भी काटा गया। तफसीलात के मुताबिक सदर चौधरी सदाकत अली डगरा की सरबराही में इनकी रहाइशगाह पर मौला अली अलैहिस्सलाम के ज़हूर पुरनूर का केक काटा गया और खुरम गुलफाम पार्क रेलवे रोड पर खसूसी घोड़ा डांस का इनकाद किया गया, जिसमें पूरे पंजाब से डांस करने वाले घोड़ों ने अपना रक्स दिखाकर लोगों से खूब दाद वसूल की। शायकीन ने ढोल की ताप पर रक्स करते हुए घोड़ों पर नोट सियाफर भी किए। इस मौका पर यंग जर्नलिस्ट प्रेस क्लब नारंग के वफ्द हमरा सैयद एजाज हैदर जैदी और दीगर दोस्तों के अलावा मोअज़्ज़िज़ीन इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जश्न मौलूद काबा के मौका पर सैयद मूसा रजा बुखारी, अमीर रजा सरगाना, चौधरी जवाद भट्टी, चौधरी अस्करी सहोल और मलक नासर गुजर की खसूसी शिरकत की। काले की मंडी नहर से नामालूम औरत की बोरी बंद नाश बरामद। रेस्क्यू 1122 ने नाश को निकाल कर पुलिस के हवाले कर दिया। नामालूम मुलज़मान ने कत्ल के बाद नाश को बोरी में बंद करके नहर सुपुर्द कर दिया। काले की मंडी के नवाही गांव नाहरियां वाला के करीब नहर जंग ब्रांच पोल मासूम शाह पर एक नामालूम लाश की इतला पर रेस्क्यू 1122 और मुतलका पुलिस जाए वक़्वा पर पहुंच गई। रेस्क्यू 1122 के अमले ने नहर से नामालूम औरत बमा 30 साल की नाश को बरामद करके हवाले पुलिस कर दिया। पुलिस के मुताबिक नामालूम मुलज़मान ने औरत को कत्ल करने के बाद लाश को बोरी में बंद करके नहर के सुपुर्द किया। पुलिस ने लाश को कब्जा में लेकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। मलिक वसीम अख्तर ऑन न्यूज़ काले की मंडी।
लेस्को सब डिवीजन जिया बगा के एसडीओ वकास अहमद के खिलाफ जिया बगा के तमाम स्टाफ ने एहतजाज किया। चेयरमैन डिवीजनल फरमान भट्टी ने ऑन न्यूज़ से सूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि एसडीओ जिया बगा हमारी जान का दुश्मन है, बगैर परमिट के काम करने का हुक्म देता है, अपने दफ्तर में आने नहीं देता। मजीद जानते हैं चीफ रिपोर्टर ऑन न्यूज़ नवाज भट्टी से। बिल्कुल मैं इस वक्त मौजूद हूँ लेस्को सब डिवीजन जिया बगा और जिया बगा का जो स्टाफ है वो सारा प्रोटेस्ट एहतजाज कर रहे हैं और यहाँ पे एक्शन साहब भी बैठते हैं, एसपी साहब भी बैठते हैं और डिवीजनल चेयरमैन कुर्बान भट्टी मेरे साथ मौजूद हैं। मजीद इनसे बात कर लेते हैं। भट्ट साहब आप कैसे हैं? ठीक हैं। अच्छा अब ये बताइएगा कि आप कल भी तकरीबन आप प्रोटेस्ट पे थे और अभी भी आप एहतजाज पे हैं। इस एहतजाज की जो वजह है वो एसडीओ के खिलाफ है, क्या वजह है कि आप एहतजाज करना, सारा स्टाफ आपके साथ खड़ा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा इसके महकमे के साथ कोई इशू नहीं है, एसडीओ साहब के साथ इशू है। ये हमारे जो जितने भी लाइनमैन हैं ये इनको बहुत टॉर्च करता है और टॉर्च करने की कोई वजह भी होती है लेकिन वजह भी कोई नहीं है। वो तो एक लहदा बात है, इन्होंने प्रोग्रेस दी उसके बाद भी इनको सज़ाएं दी गई, वो सज़ाएं बनती भी नहीं थी लेकिन हम चुप रहे। हमने कहा चलो यार नया बंदा है, आपसे आता ठीक हो जाएगा। उसके बाद ये लास्ट टाइम इसने फीडर बंद कर कहा है कि ये जैम्पर करें और मैंने फीडर बंद करवा दिया है। तो परमिट के बगैर ही वो लाइनमैन को कहा, वो तो लाइनमैन जब खंबे पे चढ़ा है तो रास्ते में अब गया है, पूरा ऊपर नहीं चढ़ा तो उसने देखा लाइट चल रही थी तो उसने विदाउट परमिट जो लैंड सुपरवाइजर था उसको नहीं पता था कि मैंने परमिट लेने के लिए लेना? पता नहीं, इनको तो एसडीओ ने फोन किया है कि ये मेरा काम है, ये जल्दी जाके ये जैम्पर करके मुझे पर्सनल काम था एसडीओ का? पर्सनल नहीं है, महकमे का ही होता है, लेकिन उसने कहा कि ये जल्दी जाके करो तो वो चले गए। जब उसने देखा लाइट चल रही है तो वो नीचे उतरा है तो उसने फ़ोन किया कि सर आप कह रहे हैं कि ये काम करें, वो हमारी लाइट तो चल रही है, आपने कहा फीडर बंद करवाया। तो उसने कहा कि वो गलती से जो है ना वो दूसरा करवाना था, ये बंद हो गया है। उसकी कुछ जान का नुकसान हो जाता तो वो कहता है मैं हाँ यही तो बात है ना। फिर वो अगले दिन ये बंदे गए हैं तो उसने कहा है कि मेरे कमरे से आप निकल जाएं। जो बंदा कोई मरा तो नहीं है ना, लाइनमैन गए कमरे में तो कहता है बाहर निकल जाओ। उसने कहा बाहर निकल जाओ, कोई मरा तो नहीं है, कोई एक्सीडेंट तो नहीं हुआ। तो इस तरह फिर वो हुई है बात। उसके बाद उन्होंने कमरे से इनको निकाल दिया है। बात नहीं सुनी? हाँ जी, बाद में इसने इनके खिलाफ एफआईआर करवा दी है। किसके खिलाफ? वही जो बंदे अंदर गए हैं, 4-5 जो बंदे गए। क्यों कराई एफआईआर? के मुझे तड़ करने के लिए हैं? नहीं, वो सेफ्टी पे दरखास्त दी है ना। सेफ्टी पे दरखास्त दी है, एक्शन साहब को दरखास्त पहले दी है कि हमारा ये बात सुने, ये उनकी जान चली जाती तो कौन जिम्मेदार था। तो उसके बाद उसने कहा कि ये सेफ्टी की तरफ चले गए, उन्होंने एफआईआर उसने भेज दी। फिर लाइनमैन ने अपने बचाव के लिए उसने भी उधर दरखास्त दे दी थाने में। तो अभी वो कल हम बैठे हुए थे तो उन्होंने कमेटी बनाई है तो अभी अंदर बुला रहे हैं जाके। डायरेक्टर से रब्ता नहीं हुआ आप लोगों? वो उन्होंने ही कमेटी बनाई, उन्होंने कल इनके बयान ले लिए हैं। अच्छा ठीक है। अब लाइनमैन और दूसरे लोगों को बयान लेने थे तो वो अभी एससी साहब की कॉल आई कि आप उधर बैठ के इसको निपटा लें जो भी है। तो उन्होंने बिलाल साहब हैं, एक्शन साहब, और सना मोहम्मद साहब हैं, उनकी कमेटी मेंबर है कमेटी के। हाँ जी, उन्होंने कहा कि वो आएंगे और ये आपका फैसला कर देते हैं उधर। तो अभी हम अंदर जा रहे हैं, देखते हैं क्या होता है। जी ये बिलाल ये भट्ट साहब डिवीजन चेयरमैन है और उसका ये कहना है और ये एहतजाज बिल्कुल बनता है। अगर वो ये कहे विदाउट परमिट अगर वो कंप्लेंट कराता है तो ये बिल्कुल सरासर जाती, क्योंकि इससे पहले हम कई मरतबा जब इससे पहले लाइन मैनों की शहादत होती थी तो हम शिफ्ट डायरेक्टर फवाद साहब हैं उसको हम जाके झंझोड़ते थे कि कम अज़ कम आप जो है ना वो इसको अर्थ कराया करें, आप जो है इसका परमिट लिया करें, उसके बाद जो लाइन मैन है उसको भेजा करें, क्योंकि लाइन मैन भी तो एक इंसान है ना। और अगर एक इंसान की जान जाती है, एसडीओ साहब अगर ये कहे कि कोई बंदा मर गया तो मेरे ख्याल में ये तो वो लफ्ज़ है, कोई जाहिल बंदा भी इस तरह का नहीं लफ्ज़ बोल सकता। वो तो फिर भी एक एसडीओ की सीट पे बैठे हैं। बहरहाल हम एसडीओ साहब से भी बात करते हैं, उसका भी मौक़िफ़ लेते हैं कि उसने ऐसा क्यों किया है। जी न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन।